बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज 3 दुखी कर देने वाली ख़बरें हैं और इन ख़बरों ने ज़िंदगी के मामलात के बारे में मेरे एतक़ादात को या बिलीव को थोड़ा और मज़बूत किया है। और ये दुख और तकलीफ़ उन घरों में तो ज़ाहिर है ज़िंदगी की वहाँ जिस तौर पे बेकदरी हुई है और रुसवाई हुई है वो इन लफ्ज़ों के सामने बहुत ज़्यादा है। जो पहली ख़बर है ये खानका डोगरा से बहन ने पसंद की शादी की और भाइयों ने जाके उनके घर घुसकर उसके 2 भाई मार दिए। ये दोनों बेचारों की नौजवान लड़के हैं, उनकी तस्वीरें हैं। अगर बहन ने ऐसा कर लिया है और या तो जब वो रिश्ता आता है आप उसको उसी टाइम उसके सर पे हाथ रख दें। शादी तो होनी है, अगर बच्चे की पसंद की है तो कर दीजिए। इस पे ज़िद किस बात की होती है? यानी सिर्फ इसलिए कि ख़ानदान अपनी मर्ज़ी का किसी कोई अंधा बहरा लूला लंगड़ा ला के उसके साथ बिठाना चाहते हैं। अब उसकी ज़िंदगी लेने गए, 2 की ज़िंदगी गई और जो मारने वाले हैं क्या ख्याल है? कितने ही बड़े अफसर के, कितने ही बड़े रईस के बेटे क्यों ना हों, जो कत्ल है ये सर चढ़ के बोलता है और इसकी कीमत इन्हें चुकानी पड़ेगी। सो चीज़ों को हैंडल करने के लिए जो एक ही रास्ता आता है ताकत का और दूसरे को मार देने का, इससे बेहुदा और इससे कमज़ोर कोई और फैसला मर्द का नहीं हो सकता। ये दूसरा है, ये लाहौर की ख़बर है। ग्रीन टाउन लाहौर में एक जगह है जो कोटलखपत से ज़रा आगे है टाउनशिप के साथ, और 5 साल सौतेली बच्ची पर सौतेले बाप ने तेज़ाब फेंक दिया, उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, उसकी माँ की ज़िंदगी भी बर्बाद कर दी। बदबख्त आदमी ने ये क्यों किया? बीवी को तंग करने के लिए किया या अंदर कोई और घटिया सोच थी? जो बच्चियाँ अपने बेटों या बेटियों को लेके शादी करती हैं दूसरी, हमेशा मैं उनसे कहता हूँ कि इन बच्चों को उनके बापों को दे दो। नई जगह पे आपकी शादी तो एट स्टेक होती है, वो बच्चे, उनकी ज़िंदगी, उनकी इज़्ज़त, उनकी अस्मत तक एट स्टेक होती है। हमारे आसपास इंसान कम है, जानवर ज़्यादा बसते हैं। शायद जानवर भी इस तरह का जुल्म दूसरों पे रवा नहीं रखते होंगे। तीसरी ख़बर मुल्तान से है, ये उससे भी ज़्यादा दुख देने वाली। देखिए ख़बरों का ढेर है, ख़बरों का जंगल है, पर चूँकि हम ख़ानदान की बात करते हैं, फैमिली की बात करते हैं, आपकी ज़िंदगी और ख़ुशी की बात करते हैं, सो मैं उन्हीं चीज़ों से मुताल्लिक़ जो ख़बरें हैं आँख वहाँ जाके ठहरती है। ये एक डॉक्टर की ख़बर है, इकरा उसका नाम है। शादी को 8 बरस हुए, 2 उसके बच्चे हैं। एक बच्चा आलियान है 5 साल का, क्या खूबसूरत नाम है। दूसरी बेटी आर्यान है, उसका 3 साल। और जिस बंदे से इसकी शादी हुई वो कोई जाहिल नहीं था, एडवोकेट था, पढ़े लिखे ख़ानदान से था, मजबूत ख़ानदान से थे। एक MPA का भतीजा है और 8 साल हो गए शादी को। बच्ची जो डॉक्टर है उसकी तस्वीर देखें, एक डिसेंट सी, इनोसेंट सी। 8 साल उसने किस कर्ब में गुजारे होंगे हम नहीं जानते, पर ये जो हादसा हुआ, जो सान्या हुआ, ये एक दिन में जन्म नहीं लेता। उसकी कोलीग्स ये बताती हैं कि उसने इन 8 सालों में एक खौफ के तहत ज़िंदगी बसर की। इससे पहले कि आपको पूरी ख़बर मैं बताऊं, जिसमें उस डॉक्टर की और दोनों बच्चों की, उस बदबख्त इंसान ने, मारूफ खां एडवोकेट जिसका नाम है, बोस्टन रोड लाहौर की, अपना मुल्तान की बहुत मशहूर जगह है, वहाँ ये ख़बर जो वक़ूआ है वहाँ बताया जाता है कि उसने गाड़ी रोककर पहले अपनी बीवी को गोली मारी, फिर जो बेटी और बेटा पीछे सोए हुए थे पिछली सीट पे उनको गोली मारी। जब वहाँ से भागने की कोशिश की तो लोगों ने रोकना चाहा और इसी दौरान भगदड़ में जब वो पकड़ा गया और उसको फ़रार की राह नहीं मिली तो उसने एक गोली अपने आप को भी मार दी। यूँ एक मर्द की जहालत, बेवकूफ़ी, वो जो जालिम उसके अंदर था, उसने ना सिर्फ 4 ज़िंदगियाँ ख़त्म की,
2 بچوں کی تو زندگی ابھی بیچاروں کے سارے خواب، ساری زندگی ان کے لیے بھی پڑی ہوئی تھی، کتنی خوبصورت زندگی ان کو میسر آتی ملتی، پر ایک نام کے باپ نے یہ حرکت کی۔ اور اس بچی کو، آپ نے کبھی سوچا یہ ڈاکٹر لڑکیوں کے ساتھ زیادہ واقعہ کیوں ہوتا ہے؟ یعنی میں نے 3 چیزیں مجھے سمجھ آتی ہیں جو بار بار ان چیزوں سے جو واسطہ پڑتا ہے۔ پہلے ماؤں کی خواہش ہوتی ہے کہ جو بہو ہے وہ ڈاکٹر آئے، چونکہ 3 چیزیں ہوتی ہیں ڈاکٹر میں، اس کو یاد رکھیے گا۔ ڈاکٹر بچیاں بالعموم خوبصورت ہوتی ہیں۔ دوسری بچی جو ڈاکٹر ہیں یہ انڈیپینڈنس ان کے اندر ہوتی ہے۔ تیسرا، ان کا جو علم اور ہنر ہے، ان کی جو جاب ہے وہ ان کے لیے عزت کا باعث ہوتی ہے، تو یہ مضبوط بھی ہوتی ہیں، تگڑی ہوتی ہیں شخصیت میں۔ اگر آپ ان کو لے کے گئے ہو، کوئی مرغی اور بکری تو لے کے نہیں گئے کہ ان سے ویسا سلوک کرو، ایک مضبوط، خوبصورت اور تگڑی پرسنالٹی کی بچی اپنی ڈھونڈی ہے، آپ کی عزت اسے بڑھے۔ اور آپ کا بچہ جس سے شادی اس کی کر رہے ہوتے ہیں، کیا وہ اتنا ہی جاہل ہوتا ہے کہ ایک قدر کرنے والی چیز کی قدر نہیں کرتا؟ کیا کسی کو اپنے ماں اور باپ کے زیورات لے کے ان کو اینٹوں سے اور ہتھوڑوں سے آپ نے کبھی کوٹتے دیکھا؟ آپ کو یہ بھی علم ہے کہ وہ قیمتی ہے؟ کس نے بتایا ہوتا ہے؟ یہ تو ماں باپ بتا دیتے ہیں کہ بیٹا ان سے نہیں کرنا، ان کو نہیں کھیلنا۔ کبھی کسی گھر میں ایسی خبر آئی ہے کہ بیٹے نے ماں کے زیوروں کو اٹھا کے چولہے میں ڈال دیا ہو، گٹر میں ڈال دیا ہو؟ ایسا نہیں ہوتا، جو کہ آپ ان کو سمجھاتے ہیں۔ پر یہ نہیں سمجھاتے کہ جن بچیوں کو، جن بیٹیوں کو لے کے آنا ہے بیاہ کے، وہ سونے سے زیادہ قیمتی ہیں۔ 3 رستے ہیں اس طرح کے ظلم کی خبریں نہ بڑھیں، نہ پھیلے، اس کو روکنے کے۔ بچی پہ جب کسی گھر میں ہاتھ اٹھایا جانے لگے، اس پہ ظلم اور زیادتی کا دروازہ کھلنے لگے، تو یہ ریڈ لائن ہونی چاہیے۔ بچی کو ضرور اپنے ماں باپ کو بتانا چاہیے، پہلی دفعہ کوئی مرد آپ پہ ہاتھ اٹھاتا ہے، گھر چھوڑ دیجئے، واپس آ جائیے، ان کے خاندان کی ناک کی لکیریں نکلوائیے، معافی منگوائیے، اور 4 لوگوں کی موجودگی میں کہ یہ دوبارہ نہیں ہوگا، اور دوبارہ کبھی ہو تو پھر جتنا مرضی وہ اچھا خاندان ہو، قریبی خاندان ہو، کیا اپنی بیٹی کی پھر جان آپ اسی طرح کسی جانور کے ہاتھوں، جو سڑک پہ مار کے بھاگ جائے یا بھاگنے کی کوشش میں خود مارا جائے؟ یہ تینوں رستے قابل قبول نہیں ہیں۔ سو یاد رکھیے گا، بیٹیاں جب بھی بیاہ کے بھیجیں، اب وہ زمانہ نہیں ہے کہ ان کی لاشیں وصول کی جائیں۔ ان کو اپنی پوری محبت کا، اپنے تحفظ کا اور ان سے کمیونیکیشن کا، اس معاملے میں کوئی دروازہ بند نہ کیا کریں تاکہ یہ نوبت نہ آئے۔ ورنہ کسی کی بھی بیٹی مرے، کسی کے بھی بچے مرے، دل دکھ سے اور درد سے بھر جاتا ہے۔ کیا ہمارا حق نہیں ہے کہ آنے والے برسوں میں ہم کو سکون کی خبریں، سکون کی زندگی دیکھ سکیں اور پڑھ سکیں؟ اور یہ بچیاں جو ڈاکٹر بننے کے بعد زیادہ عزت کی، زیادہ محبت کی اور زیادہ وقار کی وہ تقاضا کرتی ہیں، ان کا حق ہوتا ہے، ان کو دینے کی بجائے تحفہ پر ان کو موت کا دیں، تو کس قدر نادانی اور کس قدر رسوائی کی بات۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔